बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जलील खान कुराची, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है मौलाना मसूद अजहर के बारे में। यानी मौलाना मसूद अजहर हैं कौन और इंडिया को बेहद मतलूब ये मौलाना का ताल्लुक कहाँ से है और ये किस जिहादी तंजीम के सरबराह हैं और ये इंडिया को बेहद मतलूब क्यों हैं। तो इन मेरे ख्याल के मुताबिक नाजरीन, दो वाकयात की बुनियाद पर मौलाना इतनी शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचे और मौलाना मसूद अजहर इंडिया को बेहद मतलूब इन दो वाकयात की बुनियाद पर हैं। तो पहले मैं आपके साथ वो दो वाकयात शेयर करूंगा और उसके बाद फिर मौलाना की जाती जिंदगी पर आएंगे कि मौलाना ने तालीम कहाँ से हासिल की और पाकिस्तान में ये पैदा किस जगह पर हुए। तो पहले मैं आपके साथ वो दो वाकयात हैं जिन दो वाकयात की बुनियाद पर पूरी दुनिया मौलाना को जानने लग गई और पूरी दुनिया में मौलाना की शोहरत बुलंदियों पर पहुंच गई और पूरी दुनिया में मौलाना का डंका बजने लगा और इंडिया को बेहद मतलूब हुए। यानी मौलाना इंडिया को बेहद मतलूब क्यों है, इन दो वाकयात की बुनियाद पर। तो मैं आपको दो वाकयात शेयर करता हूं, उसके बाद फिर मौलाना की जाती जिंदगी पर आएंगे। नाज़रीन, उनमें से पहला वाकया ये है, मौलाना मसूद अजहर जो गिरफ्तार थे इंडिया की जेल में, वो गिरफ्तार किस तरह हुए थे वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन पहले मैं आपके साथ वाकया शेयर कर लेता हूँ। 24 दिसंबर 1999 को भारतीय एयरलाइन का त्यारा जो काठमांडू से नई दिल्ली जा रहा था, अगवाकारों ने हाईजैक कर लिया। हाईजैक करने के बाद त्यारे को मुख्तलिफ ममालिक से घुमाते हुए अफगानिस्तान के शहर कंधार ले गए। जब त्यारे को कंधार में लैंड किया तो मुसाफिर बताते हैं त्यारे में तकरीबन 155 मुसाफिर सवार थे। तो वो मुसाफिर बताते हैं कि उस वक्त के तालिबान के अमीर मुल्ला मोहम्मद उमर और अलकायदा चीफ उसामा बिन लादेन ने हमारा वेलकम किया। यानी तो नाजरीन, जब भारत को पता चला कि उनका त्यारा हाईजैक हो चुका है तो भारत में सफ़े मातम बिछ गई। तो भारत की कुछ टीमें रवाना हुई अफगानिस्तान के शहर कंधार में। तो कंधार में तकरीबन 8 दिन के तवील मुज़ाकरात के बाद ये बात तय हुई, यानी फैसला ये हुआ कि भारत की जेलों में 3 कैदी मौजूद हैं, उन कैदियों को छोड़ा जाएगा तो उसके बदले में त्यारे को छोड़ा जाएगा और त्यारे के मुसाफिरों को उसके बदले में छोड़ा जाएगा। जो वो मुसाफिर है वो बताते हैं कि जब हम यानी त्यारे से बाहर उतरे तो हमारे गिर्द एक कह लीजिए कि कमांडो जिस तरह एक फोर्सेस है, एक बड़ी यानी हैवी किस्म के उन्होंने एक असले उठाए हुए थे और उन्हें एक असले से वो कह लीजिए वो लोड थे, यानी भारी भरकम असले उन्होंने उठाए हुए थे और वो हमारे गिर्द उन्होंने घेरा डाल लिया था। वो तालिबान थे, यानी मुल्ला उमर, जरी सी बात है, मुल्ला उमर और अलकायदा चीफ इन दोनों ने वेलकम किया था। तो अलकायदा के जरी सी बात है कारकुन भी होंगे, इसी तरह तालिबान भी होंगे। तो तालिबान और अलकायदा के जो यानी लोग कारकुन थे, उन्होंने इस त्यारे के जो अंदर मुसाफिर थे उनको चारों तरफ घेर लिया था। तो अब जब इनकी मुज़ाकराती टीम अफगानिस्तान के शहर कंधार पहुंची तो वहां जाकर इन्होंने तवील मुज़ाकरात किए। मुज़ाकरात करने के बाद जब उनके मुतालबात सामने आए तो मुतालबा उनका सिर्फ एक ही था कि भारतीय जेलों में जो 3 कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। तो उन कैदियों में से अब जाहिर सी बात है वो कौन सी इतनी अहम शख्सियात थी जिसकी बुनियाद पर त्यारे को हाईजैक किया गया था। तो वह नाजरीन, उनमें से पहला नाम जो आया वो मौलाना मसूद अजहर का था और दूसरा मुश्ताक जरगर और तीसरे थे उमर शेख जो पाकिस्तानी नजाद और बरतानवी शहरी हैं। इन्हें उन्होंने मुतालबा किया कि इन 3 लोगों को आपने रिहा करना है तो उसके बदले में हम आपका जो त्यारा है वो रिहा कर देंगे। तो 8 दिन के तवील मुज़ाकरात के बाद इन्हें यही फैसला हुआ। मौलाना मसूद अजहर को और मुश्ताक जरगर और उमर शेख को भारत का त्यारा भारत से लेकर भारत की जेलों में लेकर अफगानिस्तान पहुंचा और अफगानिस्तान में जाकर उनको दिया, उनको ये पेश किया कि ये आपके मेहमान, आपकी जो अमानत है वो हमारे पास है और इसके साथ के लिए कि जो हमारी अमानत है, ये जो हमारे मेहमान आपके पास गिरफ्तार हैं वो हमें दो। तो फिर वो वहां से अपना त्यारा और अपने मुसाफिर छुड़वा कर वापस ले आए। तो ये वो वाकया था जिसकी बुनियाद पर मौलाना मसूद अजहर को बहुत बड़ी शोहरत मिली। मौलाना मसूद अजहर एक शोहरत की बुलंदियों पर गया, मौलाना मसूद अजहर एक हीरो बने। यानी वो कौन सा बंदा है जिसकी बुनियाद पर जिसको छुड़वाने के लिए तालिबान ने, जिसको छुड़वाने के लिए जिहादी तंजीम ने त्यारे को हाईजैक किया। जाहिर सी बात है, त्यारे को हाईजैक करना कोई इतना आसान काम नहीं होता। तो इस वाकये की बुनियाद पर मौलाना को बहुत बड़ी शोहरत मिली। एक वाकया ये था।
پھر اس کے بعد مولانا مسعود اظہر پاکستان میں آ گئے اور پاکستان میں آنے کے بعد انہوں نے ایک نئی جہادی تنظیم کی بنیاد رکھی جیش محمد کے نام سے. اس تنظیم کے وہ سربراہ بنے. پھر اس تنظیم کو پھر آگے مختلف وہ کاروائیاں کرتے رہے اور بھارت کا پھر جیش محمد پر مختلف طریقے سے الزامات بھی آتے رہے. وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن اس سے پہلے دوسرا واقعہ جو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. ناظرین جو دوسرا واقعہ تھا وہ یہ تھا کہ 1995 میں ایک غیر معروف گروپ الفاران جس کا نام ہے، انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں 6 سیاحوں کو گرفتار کیا. یعنی ایک غیر معروف گروپ نے مقبوضہ کشمیر میں 6 سیاحوں کو گرفتار کیا، غیر ملکی سیاحوں کو. گرفتار کرنے کے بعد انہوں نے مطالبہ یہ کیا کہ اس وقت میں مولانا جیل میں تھے، بھارتی جیل میں تھے. یہ جو پہلا واقعہ تھا اس سے پہلے یہ واقعہ سامنے آیا. تو یعنی الفاران جو ایک غیر معروف گروپ تھا، تو ان کا مطالبہ یہ تھا کہ مولانا مسعود اظہر بھارتی جیل میں قید ہیں، ان کو رہا کیا جائے. اس کے بدلے میں یہ جو 6 سیاح غیر ملکی سیاح ہمارے پاس موجود ہیں تو ہم ان کو واپس چھوڑ دیں گے. لیکن مولانا مسعود اظہر اس وقت رہا نہ ہو سکے. تو اس وقت بھی مولانا مسعود اظہر کو ایک بہت بڑی شہرت ملی. مولانا مسعود اظہر کا نام ایک دنیا کے سامنے آیا کہ مولانا مسعود اظہر ہیں کون، جس کی بنیاد پر 6 غیر ملکی سیاحوں کو مقبوضہ کشمیر سے گرفتار کیا گیا اور گرفتار کر کے مطالبہ یہ کیا گیا کہ مولانا مسعود اظہر کو رہا کیا جائے. تو اس وقت بھی مولانا مسعود اظہر کا نام دنیا کے سامنے آیا اور دنیا مولانا مسعود اظہر کو جاننے لگے. تو ناظرین یہ 2 واقعات تھے. ان واقعات کی بنیاد پر مولانا مسعود اظہر کو جو شہرت ملی اور مولانا مسعود اظہر ہیرو بنے. لیکن جب مولانا مسعود اظہر رہا ہو کر افغانستان آئے، افغانستان آنے کے بعد پھر وہ پاکستان میں آئے اور پاکستان میں جیش محمد کے نام سے ایک تنظیم بنائی اور اس تنظیم کے سربراہ بنے جیش محمد کے نام سے. تو اور جلدی اس تنظیم کے دفاتر پورے پاکستان میں کھل گئے. اور اس وقت کے یعنی جو سپاہی صحابہ کے چیف تھے، سپاہی صحابہ کے صدر تھے مولانا محمد اعظم طارق، رکن قومی اسمبلی تھے، ان کی بھی حمایت مولانا مسعود اظہر کے ساتھ تھی اور اس کے ساتھ لال مسجد اسلام آباد کی بھی مکمل حمایت مولانا مسعود اظہر کو تھی. تو اس وقت مولانا مسعود اظہر نے اپنی جیش محمد جماعت بنی اور اس کے سربراہ بنے. ناظرین اس پہ علاوہ اگر بات کی جائے تو بھارتی پارلیمان اور اس کے علاوہ پٹھان کوٹ، پلوامہ سمیت کئی بڑے حملوں کا جو الزام ہے وہ بھی مولانا مسعود اظہر پر آتا ہے، یعنی جیش محمد پر آتا ہے. تو ناظرین دسمبر 2001 میں بھارتی پارلیمنٹ پر حملہ ہوا. اس حملے کا الزام مولانا مسعود اظہر پر آیا، یعنی جیش محمد پر آیا. تو اس وقت کے صدر پاکستان پرویز مشرف نے جیش محمد اور لشکر طیبہ پر پابندی لگا دی اور مولانا مسعود اظہر کو نظر بند کر لیا. لیکن پھر جب مولانا مسعود اظہر نظر بند ہوئے، پھر 14 دسمبر 2002 کو لاہور ہائی کورٹ نے ان کی نظر بندی کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے ان کی رہائی کا حکم دیا. پھر مولانا مسعود اظہر یعنی 14 دسمبر 2002 کو رہا ہو گئے. تو یہ 2 واقعات تھے. لیکن اگر دیکھا جائے کہ مولانا مسعود اظہر گرفتار کیسے ہوئے تھے، یہ تو بیسیکلی 1994 میں یعنی 1994 میں حرکت المجاہدین اور حرکت الجہاد الاسلامی کو ملا کر ایک نئی تنظیم بنائی گئی، حرکت الانصار. تو اس حرکت الانصار کی جو قیادت تھی، انہوں نے مولانا کو مقبوضہ کشمیر کا زمینی جائزہ لینے کے لیے ہندوستان بھیجا. تو مولانا پہلے بنگلہ دیش پہنچے. بنگلہ دیش پہنچنے کے بعد پھر پرتگالی پاسپورٹ پر سفر کرتے ہوئے ہندوستان کے شہر دلی پہنچے. تو دلی پہنچنے کے بعد مولانا 1994 میں گرفتار ہوئے. بھارتی تحقیقاتی ادارے CBI یعنی سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن کا یہ دعویٰ ہے کہ مولانا مسعود اظہر نے بتایا کہ جس وقت حرکت الانصار کی بنیاد رکھی جا رہی تھی، اس وقت اس کی قیادت نے یہ فیصلہ کیا کہ مولانا مسعود اظہر کو بھارت کے زیر اثر کشمیر میں بھیجا جائے گا تاکہ زمینی جائزہ لیا جا سکے. تو اس کی بنیاد پر مجھے بھارت بھیجا گیا. ناظرین اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں مولانا کی ذاتی زندگی پر. ناظرین مولانا مسعود اظہر 10 جولائی 1968 کو پاکستان کے شہر بہاولپور میں پیدا ہوئے. BBC کی رپورٹ ہے. اس کے مطابق مولانا مسعود اظہر کے والد ایک ہیڈ ماسٹر تھے. مقامی سکول میں ہیڈ ماسٹر کے فرائض سر انجام دے رہے تھے اور مذہبی رجحان رکھتے تھے مولانا مسعود اظہر کے والد. دوست مفتی سعید کے کہنے پہ مولانا مسعود اظہر کو کراچی میں بنوری مسجد سے ملحقہ جو ادارہ ہے، بنوری مسجد سے ملحقہ جو مدرسہ ہے، جامعہ علوم الاسلامیہ، اس میں مولانا مسعود اظہر کو داخل کروایا گیا دینی تعلیم کے لیے. ناظرین یہ جامعہ علوم الاسلامیہ یہ جو مدرسہ ہے، اس میں نہ صرف پاکستان بلکہ عرب، سوڈان، بنگلہ دیش یعنی مختلف ممالک سے آئے طالب علم اس میں تعلیم حاصل کرتے ہیں. یہ بہت بڑا ادارہ ہے. تو مولانا مسعود اظہر اس ادارے میں تعلیم حاصل کر رہے تھے اور جہاں کے طالب علموں کی بڑی تعداد حرکت المجاہدین کے زیر اثر تھی.
यानी हरकतुल मुजाहिदीन एक तंजीम थी उस वक्त, तो इस यानी तालिब इल्म यानी इस मदारस के जो ज्यादातर तालिब इल्म थे वो इस तंजीम के ज़ेर असर वो काम कर रहे थे। और मौलाना मसूद अजहर की भी मुलाकात उस वक्त इस तंजीम के सरबरा मौलाना फजल रहमान खलील से हुई, और मौलाना फजल रहमान खलील ने मौलाना मसूद अजहर को हरकतुल मुजाहिदीन में शमूलियत की दावत दी। तो उसकी दावत पर मौलाना मसूद अजहर ने हरकतुल मुजाहिदीन में शमूलियत इख्तियार की, फिर उसके बाद अफगानिस्तान गए, फिर उसके बाद ट्रेनिंग की, ये एक बहुत बड़ा वाक़या है। तो फिर उसके बाद हरकतुल मुजाहिदीन और हरकतुल जिहाद इस्लामी को मिलाकर हरकतुल अंसार बनाई गई, जिसका जिक्र मैंने आपके साथ पहले मैं कर चुका हूँ। आखिर में आपसे गुजारिश है कि अगर आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि जो हम जानते हैं वो आप भी